बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जी व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आज कुछ दिनों के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। वैसे तो मैंने मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा से काफ़ी हद तक आप लोगों को वीडियोस जो हैं वहाँ की शेयर की हैं, लेकिन वो इस तरह की हमारी जो मुलाकात है वो कभी नहीं हुई है। ये मेरी बिल्ली है, ये शरारतें कर रही है। तो लेकिन इस तरह की हमारी मुलाकात नहीं हो सकी पहले। मैंने कोशिश की थी कि अच्छी वीडियो आपके लिए बना सकूं, लेकिन उसमें कुछ मेरे से कोताही ये हुई है कि एक तो उसमें ऑडियो ठीक नहीं था। आप लोगों ने पसंद तो किया है और मुझे कमेंट्स भी किए हैं, लेकिन मेरी जो सेल्फ एनालिसिस है वो ये है कि वो उसमें एक तो ऑडियो की कुछ प्रॉब्लम्स थी और कुछ मुझसे थोड़ा, क्योंकि मुझे ट्रैवल लॉग का वो एक्सपीरियंस नहीं है, तो उसकी वजह से जो वीडियो है वो सही तौर पे कैप्चर भी नहीं हो सका जो मैं एक्चुअली कैप्चर करके आपको शेयर करना चाहता था। बाकी इंशाल्लाह अब जो अगली ज़ियारत पे जाऊंगा तो ये सब एहतमाम करके जाऊंगा। तो जी, जैसे कि अभी मैंने अब इंशाल्लाह कहा है, तो आज का आपने थंबनेल भी देख लिया है कि इंशाल्लाह मैं इंशाल्लाह कहूँगा। ये एक बड़ा दिलचस्प किस्सा है जी, वाकया। ये ना मेरा वाकया है, ना ये आपका वाकया है, ना किसी और का वाकया है, ये बल्कि अल्लाह के एक बड़े प्यारे पैगंबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाकया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, बाप और बेटा दोनों अल्लाह ताला के नबी हैं। उनकी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने जो सलाहियतें अता फरमाई थी, जो मोअज़्ज़ात अता फरमाए थे, वो आप सबके नॉलेज में है। एक तो ये कि जी उनको हवाओं पे पूरी दस्तरस हासिल थी। दूसरा ये कि वो हैवानात जो हैं, जितने भी चरिंद परिंद, इन सब की इनके साथ कम्युनिकेशन कर लेते थे। अच्छा, जब मैं ये कम्युनिकेशन कहता हूँ ना, तो प्लीज़ ये थोड़ा सा नोट कर लीजिए कि ये बाकायदा कम्युनिकेशन है। वो नहीं है जैसे फर्ज कर ले मेरे घर में भी बिल्ली है, मैं कि इसके साथ मैं भी कम्युनिकेशन कर लेता हूँ, लेकिन मेरी कम्युनिकेशन क्या होती है कि उसके साथ रह रहकर उसके इशारों को समझना, या वो होती है। इसी तरह से और लोग भी जो है उनके साथ भी यही मामला है कि उनकी जो कम्युनिकेशन होती है ना, वो उनके साथ रहकर उनकी आदत को, या जैसे ये नेशनल ज्योग्राफिक चैनल जो होते हैं, ये जो दिखाते हैं, ये भी तो जो लोग बताते हैं कि ये शेर की ये आदत है और उसकी ये आदत है, गीदड़ की ये आदत है, वो क्या है कि वो उनकी ऑब्जर्वेशन होती है। वो उसको ऑब्जर्व करते हैं और फिर ऑब्जर्वेशन के बाद आपको उसका कुछ एनालिसिस रिजल्ट्स दे देते हैं। ये रिजल्ट्स नहीं है, ये एनालिसिस नहीं है, ये ऑब्जर्वेशन नहीं है, बल्कि सीधा कम्युनिकेशन है। तो कलाम है उनके साथ, और इसीलिए उनके ऊपर उन पे भी कंट्रोल हासिल था। तो ये एक ऐसा मौजूद था, यानी ये हमारा तो ईमान है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एजाज़ हासिल है, और उनको, क्योंकि वो तो वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, पूरे आलमीन के लिए उसमें जो कुछ भी अल्लाह ताला ने खल्क किया सबके लिए रहमतल लिल आलमीन है। तो जो रहमतल लिल आलमीन है वो कम्युनिकेशन समझता है हर चीज़ की, लेकिन आप उनको क्योंकि ये ख़ास मिला ये था एजाज़, तो इसलिए उसको अल्लाह ताला ने उसका कुरान पाक में भी जिक्र किया। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये वाक़या, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में मैं आपको बताऊं, यानी ये जो कम्युनिकेशन के बारे में बता रहा था आपको, कि वो क्या थी कि एक दफ़ा आप अपने पूरे फुल लश्कर के साथ कहीं जा रहे थे, तो उस लश्कर में जिन, इंस, हैवानात, यानी सब कुछ था, और आपकी हैबत इतनी थी, आपका कंट्रोल इतना था कि कोई भी जो है वो आपके हुक्म के बगैर यहाँ से जरा सा हिल नहीं सकता था, टस से मस नहीं हो सकता था। लेकिन आप जब किसी एक वादी से गुजर रहे, एंटर हो रहे थे, उस वादी में क्या था, चूंटियां बहुत ज्यादा थी, बहुत ज्यादा चूंटियां थी। अब जब चूंटियों ने ये लश्कर देखा, तो जो चूंटियों का जो सरदार था ना, वो ये कहने लगा
کہ بھئی تم اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کیونکہ سلیمان اور اس کے لشکر کو کیا پتا کہ یہاں بہت زیادہ چونٹیاں، وہ کہیں تمہیں مسل نہ جائے۔ اب یہ بات جو اس نے چونٹی کے سردار کہہ لیں یا ان کا بادشاہ کہہ لیں، جو بھی تھا اس نے جو بات کی، تو لیکن اس کو یہ علم نہیں تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو تو اللہ نے یہ اعجاز اللہ نے یہ اعجاز عطا کیا ہوا ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب اس کا یہ کلام سنا تو آپ مسکرانے لگے، اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کا 100 لاکھ شکر ادا کیا کہ اللہ تو نے مجھے یہ اعزاز حاصل کیا ہے۔ لیکن وہ اس کی بات سے بڑے، یعنی وہ انہوں نے انجوائے بھی کیا اس چونٹی کی اس بات کو، اس کو انہوں نے جو ہے وہ اس پہ مسکرائے بھی، اور پھر اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو یہ قصہ ہے جی۔ اب آتے ہیں اصل قصے کی طرف۔ اصل قصہ یہ ہے کہ جی حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک دن یہ ارادہ کیا کہ جی میں آج رات اپنی تمام بیویوں کے پاس جاؤں گا، حق زوجگی ادا کروں گا، پھر ان میں سے اللہ مجھے ہر ایک میں سے ایک بیٹا عطا کرے گا، اور وہ بہادر بیٹا عطا کرے گا، اور پھر وہ بڑا ہو کر ایک مجاہد بنے گا، اور بڑا یعنی جنگجو اور اس طرح کا۔ وہ انہوں نے یہ ارادہ کیا، اور اس ارادے سے وہ اپنی ازواج کے پاس گئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت کچھ اور تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بھی، بعض روایت میں ایک بھی نہیں ہے، بعض میں ہے کہ ایک بیٹا عطا کیا، اور وہ بیٹا یعنی جیسے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کیا ہے کہ آپ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ روایت کیا، یہ جو میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو آپ نے کہا کہ اس وقت ان کی 70 بیویاں تھیں، تو انہوں نے یہ ارادہ کیا کہ میں 70 بیویوں کے پاس جاؤں گا، اور اس طرح سے بیٹے پیدا ہوں گے، ان کو مجاہد بناؤں گا۔ لیکن ان میں سے صرف ایک کا بیٹا پیدا ہوا، اور وہ بھی اس میں بھی وہ کچھ وہ بیماری تھی، وہ یعنی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ کو اگر میں پوری طرح سے تو نہیں بیان کر سکتا، لیکن یہ کہ وہ ناقص تھا، اس میں کوئی نہ کوئی کمی تھی، فزیکل تھی یا جیسے بھی، یا مینٹل النس تھی۔ تو جب وہ آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا تو ایک بیٹا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو نے اس وقت ان کو یہ احساس ہوا کہ کیونکہ میں نے جب یہ میں بات ارادہ کر رہا تھا اس وقت میں نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا، جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے یہ بیٹے عطا نہیں کیے۔ تو اگر میں انشاءاللہ کہتا تو وہ لازمی مجھے جو ہے وہ بیٹے عطا کرتا۔ تو اس وقت انہوں نے پھر اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوئے، اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ معافی کے طلبگار ہوئے، اور انہوں نے پھر اس وقت یہ کہا کہ میں انشاءاللہ اب ہر بات میں انشاءاللہ کہوں گا۔ تو مورل آف دا سٹوری یہ ہے کہ جی وہ تو اللہ کے بڑے پیارے نبی تھے، جن کو یہ اعجاز حاصل تھا، چرند پرند کی زبان سمجھ لیتے تھے، ہواؤں پہ ان کو دسترس حاصل تھی۔ تو انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا، اور جب انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ان کی مراد تھی وہ نہ دی۔ تو ہمیں جو بھی مراد چاہیے، ہم نے جو بھی کام کرنا ہے ہمیں اس میں انشاءاللہ کہنا ہے۔ اور اس کو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ جو لوگ انشاءاللہ کہتے ہیں وہ ان کو بعض اوقات آپ کا کام ہوتا ہے، اللہ کی منشا ہوتی ہے، بعض اوقات نہیں ہوتا، اللہ کی منشا نہیں ہوتی ہے۔ تو کچھ لوگ یہ بھی کہنے لگ جاتے ہیں کہ جی وہ تھوڑا جس کام تو تسی انشاءاللہ کہہ دیو نا وہ تو نہیں ہوتا۔ نہیں، وہ ایسا بھی نہیں کہنا چاہیے کسی کو، کیونکہ انشاءاللہ ہر بات پر کہنا ہے۔ وہ انشاءاللہ ہم کہیں گے تو انشاءاللہ ہمارے کام بھی ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے حضور نبی کریم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلیٰ ذات اقدس پر درود شریف بھیجتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی اہل بیتہ وآلہ وبارک وسلم علیہ۔ السلام علیکم۔